बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू हार्वर्ड अकेडमी। डियर एस्पिरेंट्स, आज का हमारा सेशन सस्टेन्ड एजुकेशन सिस्टम की कोलैबोरेशन के साथ और डिस्टेंस लर्निंग का ये प्रोग्राम जो आप घर बैठे एज अ ट्यूशन और रेगुलर अगर आप स्टडी करना चाहते हैं तो एक बेस्ट और क्वालिटी एजुकेशन का प्लेटफॉर्म जहाँ पे आप आसानी के साथ अपनी क्वालिफिकेशन इंप्रूव कर सकते हैं, एजुकेशन को कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके लिए आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं www.harvardacademy.com। और आज का हमारा सेशन क्लास 9 के हवाले से इंग्लिश का सेशन है और चैप्टर 1 हमारा चल रहा है। इसमें आज हम 2 पैराग्राफ कवर करेंगे, पैराग्राफ बल्कि 3 पैराग्राफ कवर करेंगे। पैराग्राफ नंबर 7, पैराग्राफ नंबर 8 छोटा सा है और पैराग्राफ नंबर 9। तो ये आज का हमारा 2 पैराग्राफ हैं जिनको हमने फोकस करना है, जिनको हमने डिटेल से चीज़ों को कवर करना है। इंशाल्लाह एट द एंड ऑफ दिस लेसन आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी इन 2-3 पैराग्राफ के हवाले से। सो पैराग्राफ नंबर 7 है, पहले हम रीडिंग कर लेते हैं, फिर आगे डिटेल में जाएंगे। Since this belief was threatening their dominance in the society, the pagan Arabs started to mount pressure on the Rasulullah Khataman Nabiyyin sallallahu alaihi wasallam and his followers. They wanted them to renounce their cause and take to idol worshipping. On one occasion, they sent a delegation to Rasulullah Khataman Nabiyyin sallallahu alaihi wasallam, kind and caring uncle Abu Talib. They told him to restrain the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam from preaching Allah subhanahu wa ta'ala message or face their enmity. Finding himself in a dilemma, he sent for his nephew and explained to him the situation. The Rasulullah Khataman Nabiyyin sallallahu alaihi wasallam responded with these memorable words: My dear uncle, if they put the sun in my right hand and the moon in my left, even then I shall not abandon the proclamation of oneness of Allah subhanahu wa ta'ala tawheed. I shall set up the true faith upon the earth or perish in the attempt. तो ये था हमारा पैराग्राफ। अब हम चलते हैं, इसमें जो मुश्किल अल्फाज थे उनको हम उर्दू में मीनिंग, इंग्लिश में मीनिंग और सिनोनिम्स। डोमिनेंस, किसी पर हावी हो जाना, गलबा पा लेना, डोमिनेट कर जाना। कुछ लोगों का डोमिनेटिंग बिहेवियर होता है, वो दूसरों के ऊपर चढ़ाई करके रखते हैं। सो ऐसी सिचुएशन को हम कहते हैं डोमिनेंस, बालादस्ती। कंट्रोल और अथॉरिटी इंग्लिश में मीनिंग है। सिनोनिम इसके हैं सुपरमेसी, रिनाउंस, छोड़ देना, तर्क कर देना। टू गिव अप फॉर्मली, यानी कि ऐलान करके कानूनी तौर पर सबके सामने तर्क कर देना, छोड़ देना और ऐलान भी कर देना कि मैंने ये छोड़ दिया। अबंडन, छोड़ देना। आइडल वर्शिपिंग, बुतों की प्रस्तिश, बुत प्रस्ती या बुतों की प्रस्तिश, बुतों की इबादत। वर्शिप ऑफ आइडल्स, और इसको पगनिज्म कहते हैं, यानी कि बुतों की पूजा करने वाले। पगंथ या पगनिज्म, पगनिज्म क्या होता है, यानी कि आइडल वर्शिपिंग, बुतों की पूजा करने वाले या बुतों के पुजारी, पगनिज्म। डायलेमा, मुश्किल सिचुएशन, सूरत हाल, मुश्किल। अ डिफिकल्ट सिचुएशन, प्रीडिकमेंट, इसका सिनोनिम है प्रीडिकमेंट या डायलेमा। प्रोक्लेमेशन, ऐलान करना। ऑफिशियल अनाउंसमेंट, ये पहले भी वर्ड आ चुका हुआ है प्रोक्लेम के हवाले से। ऑफिशियल अनाउंसमेंट यानी कि प्रोक्लेमेशन करना, ऐलान करना। ऑफिशियल अनाउंसमेंट इसकी सेम मीनिंग वाले वर्ड है। डिक्लेरेशन सिनोनिम है इसका। सो हमने वर्ड देखे, डोमिनेंस, गलबा करना, गुलबा पाना। रिनाउंस, तर्क कर देना। आइडल वर्शिपिंग, पगनिज्म को कहते हैं, बुत परस्ती को कहते हैं। डायलेमा, प्रीडिकमेंट, और इसकी प्रोक्लेमेशन है वर्ड नेक्स्ट हमारा लास्ट। इसका मानी होता है ऐलान करना, डिक्लेयर करना। इन्हीं वर्ड्स को हम सेंटेंसेस में यूज कर लेते हैं। डोमिनेंस, बालादस्ती। द डोमिनेंस ऑफ द एम्पायर वाज अनचैलेंज्ड, सल्तनत का गलबा गैर चैलेंज था। रिनाउंस, तर्क करना। ही डिसाइडेड टू रिनाउंस हिज क्लेम टू थ्रोन, उसने तख्त पर अपना दावा तर्क करने का
फैसला किया। आइडल वर्शिपिंग, बुत परस्ती। आइडल वर्शिपिंग वाज कॉमन इन एंशिएंट सिविलाइजेशन, बुत परस्ती कदीम तहजीबों में आम थी। डायलिमा, मुश्किल। शी फाउंड हरसेल्फ इन अ डायलिमा एंड डिड नॉट नो व्हाट टू डू। उसने खुद को एक मखमसे में पाया और उसे मालूम नहीं था कि वो क्या करे। प्रोक्लेमेशन, ऐलान करना। द किंग मेड अ प्रोक्लेमेशन टू हिज पीपल। बादशाह ने अपनी कौम के सामने एक ऐलान किया। अब हम सेंटेंस को डिटेल में, जब हमने मुश्किल अल्फाज को समझ लिया है, अब हम इसकी ट्रांसलेशन करने की तरफ जाते हैं। वर्ड टू वर्ड हम इसको समझेंगे। सिंस दिस बिलीफ, चूंकि ये अकीदा, वाज थ्रेटनिंग, धमकी अमेज था, देयर डोमिनेंस, उनके गुलबे को, यानी कि जो बुत परस्त थे, अरब थे, उनके अकीदे को एक खतरा महसूस हुआ, या जो उनके अकीदे की एक अक्सरियत थी, गुलबा था, उसको ये खतरा महसूस हुआ। इन द सोसाइटी, जो उस मुआशरे पर उनका कंट्रोल था, यानी कि जो बुत परस्त अरब थे उनका मुआशरे पर कंट्रोल था, उसके लिए ये एक खतरा महसूस हुआ। द पगन अरब्स, यानी बुत परस्त अरब जो स्टार्टेड टू माउंट, उन्होंने शुरू कर दिया, टू माउंट प्रेशर, कि वो दबाव बढ़ाएं, माउंट बढ़ाना, चढ़ाना, प्रेशर, प्रेशर ऑन द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल सल्लम पर अपना प्रेशर, एंड हिज फॉलोअर्स, ऑन उनके जो ताबे थे, उनके जो फॉलोअर थे, उनको, उनके सहाबा कराम थे। दे वांटेड देम टू रिनाउंस, दे वांटेड, उन्होंने चाहा, देम, उन लोगों से यानी सहाबा से, टू रिनाउंस, कि वो तर्क कर दें, देयर काज, अपना मिशन। और हुजूर पाक सल्लम से भी ये उनका मिशन था, मकसद था, वो हजूर पाक सल्लम से भी एक्सपेक्ट करते थे। एंड टेक टू आइडल वर्शिपिंग, और बुतों की इबादत करना शुरू कर दें। ऑन वन ओकेजन, एक ऐसा मौका आया, दे सेंट अ डेलीगेशन, उन्होंने एक अपना डेलीगेशन यानी कि चंद लोगों का एक गिरोह भेजा, टू द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजूर पाक सल्लम के, रसूलुल्लाह काइंड एंड केयरिंग अंकल, हजूर पाक सल्लम के रहम दिल और हिफाजत करने वाले, केयर करने वाले चाचा की तरफ, जिनका नाम अबू तालिब था। दे टोल्ड, उन्होंने बताया, हिम, उनको, टू रेस्ट्रेन, के रोकें, द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ्रॉम प्रीचिंग, कि हजूर पाक सल्लम को तबलीग से रोकें, अल्लाह मैसेज, अल्लाह का जो पैगाम है उससे उनको रोकें, और फेस देयर एनिमिटी, या फिर उनकी दुश्मनी के लिए तैयार हो जाएं, या उनकी दुश्मनी का सामना करें। फाइंडिंग हिमसेल्फ इन अ डायलेमा, अपने आप को एक मखमसे की सूरत हाल में पाया, एक मुश्किल सूरत हाल में पाया। ही सेंट फॉर, उन्होंने बुला भेजा, हिज नेफ्यू, अपने भतीजे को, एंड एक्सप्लेन्ड, और वजाहत की, टू हिम, उनसे, द सिचुएशन, इस सूरत हाल की। द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन, हज़रत पाक सल्लम खातमुन नबिय्यीन जो आखिरी पैगंबर हैं, रेस्पोंडेड, उन्होंने जवाब दिया, विद दीज मेमोरेबल वर्ड, इन यादगार अल्फाज में, माई डियर अंकल, मेरे प्यारे चचा, इफ दे पुट द सन इन माई राइट हैंड, अगर वो रख दें सूरज को मेरे दाएं हाथ पर, एंड द मून इन माई लेफ्ट, और चांद को रख दें मेरे बाएं हाथ पर, इवन देन, फिर भी मैं, आई शैल नॉट अबंडन, मैं फिर भी नहीं छोड़ूंगा, द प्रोक्लेमेशन, उस ऐलान को, ऑफ द वननेस ऑफ अल्लाह, जो अल्लाह ताला की वहदानियत है, तौहीद है। आई शैल सेट अप द ट्रू फेथ, मैं सच्चे अकीदे की बुनियाद रखूंगा। आई शैल सेट अप द ट्रू फेथ अपॉन द अर्थ, इस सच्चे अकीदे की इस जमीन पर बुनियाद रखूंगा, और या फिर पेरिश इन द अटेम्प्ट, या फिर इस कोशिश में खत्म हो जाऊंगा। उर्दू में बमुहावरा तर्जमा देखते हैं। चूंकि ये अकीदा मुआशरे में उनकी बालादस्ती के लिए खतरा बन चुका था, इसलिए मुशरिक अरबों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके पैरोकारों पर दबाव डालना शुरू कर दिया। वो चाहते थे कि वो अपने मकसद को तर्क कर दें और बुत परस्ती अख्तियार कर लें। एक मौका पर उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहरबान और साथ देने वाले चचा अबू तालिब के पास एक वफद भेजा, डेलीगेशन। उन्होंने उनसे कहा कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पैगाम की तबलीग से रोकें, वरना उनकी दुश्मनी का सामना करना पड़ेगा। अबू तालिब एक मुश्किल में पड़ गए और उन्होंने अपने भतीजे को बुलाया और उन्हें सूरत हाल समझाई।
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन ने उनकी यादगार अल्फाज में जवाब दिया, ने इन यादगार अल्फाज में जवाब दिया, मेरे प्यारे चचा, अगर वो सूरज मेरे दाएं हाथ में रख दे और चांद मेरे बाएं हाथ में, तब भी मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला की वहदानियत तौहीद के ऐलान को तर्क नहीं करूंगा। मैं जमीन पर सच्चा ईमान कायम करूंगा या इस कोशिश में फना हो जाऊंगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस पैराग्राफ से, व्हाई डिड द पगन अरब्स प्रेशर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बुत परस्त अरबों ने हजरत वसल्लम पर प्रेशर क्यों बढ़ाया, दबाव क्यों डाला, टू प्रोटेक्ट देयर डोमिनेंस, ताकि वो अपने गलबे को बचा सके। क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट डिड दे वांट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टू डू, वो हजरत वसल्लम से क्या चाहते थे कि वो करें। इसका आंसर होगा रिनाउंस हिज गॉड्स एंड वर्शिप आइडल्स, कि वो अपने मकसद को छोड़ें और बुतों की पूजा करें। क्वेश्चन 3, हु डिड दे सेंड अ डेलीगेशन टू, उन्होंने अपना वफद कहां भेजा। इसका आंसर है अबू तालिब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंकल, हजरत वसल्लम के चचा अबू तालिब की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4, व्हाट वाज अबू तालिब्स डायलेमा, अबू तालिब की क्या मुश्किल थी, उनके मसले की वजह क्या थी। राइट इसका आंसर है टू रेस्ट्रेन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फेस एनिमिटी, जब उन्होंने कुफार में धमकी दी कि हजरत वसल्लम को वो रोकें या फिर वो दुश्मनी के लिए तैयार हो जाएं, तो ये सूरत हाल उनके लिए मसले की थी। क्वेश्चन नंबर 4, व्हाट वाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिस्पांस, हजरत वसल्लम का इसमें जवाब क्या था। ही वुड नॉट अबैंडन तौहीद, हजरत वसल्लम ने जवाब ये दिया था कि वो तौहीद को या वहदानियत के ऐलान को नहीं छोड़ेंगे। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट आ जाता है पैराग्राफ नंबर 8 और 9। इसको पहले रीडिंग करते हैं। पैराग्राफ नंबर 8, द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन uncle was so much impressed with his nephew's firm determination that he replied, son of my brother, go thy way, none will dare touch thee, I shall never forsake thee। ये मुश्किल ये जो थी ताई, ये अबंडेंट वर्ड्स हैं, ये अब इतनी नॉर्मल आज की इंग्लिश में नहीं यूज होते, लेकिन चूंकि यूज किए गए हैं तो हम इनको पढ़ेंगे। क्वेश्चन यहाँ पे पैराग्राफ हमारा 9 शुरू हो जाता है। एंड द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिड गो द वे अल्लाह सुब्हानहू व तआला हैड चोजन फॉर हिम, imbued with divine guidance and firm resolve. The Rasulullah sallallahu alaihi wasallam encountered all the challenges with grace and dignity. In no time, he elevated man to the highest possible level in both spiritual and worldly domains. He, Khataman Nabiyyin sallallahu alaihi wasallam, was also a driving force behind the Arab conquests, which have created an everlasting impression on human history. No wonder he, Khataman Nabiyyin sallallahu alaihi wasallam, is universally acknowledged as the most influential figure in history. In the words of Michael H. Hart, a great historian, the 100, a ranking of the most influential person in history. Muhammad, however, was responsible for both the theology of Islam and its main ethical and moral principles. In addition, he played the key role in proselytizing the new faith. ये थोड़ा मुश्किल वर्ड है, इसको हम जरा रीड करते हैं। प्रोजलिटाइजिंग, इसको थोड़ा प्रोजलिटाइजिंग यानी कि हम दो हिस्सों में पढ़ते हैं। प्रोजलिटाइजिंग द न्यू फेथ एंड इन एस्टैब्लिशिंग द रिलीजियस प्रैक्टिसेस। In fact, as the driving force behind the Arab conquest, he may rank as the most influential political leader of all time. The Arab conquests of the 7th century have continued to play an important role in human history down to the present day. अब हम चलते हैं पैराग्राफ के डिफिकल्ट वर्ड्स को समझते हैं। पहले डिटर्मिनेशन, डिटरमिन होना, अपने अकीदे पर फर्म होना, मजबूती से खड़े हो जाना, इसको हम कहते हैं पुरअज़म होना उर्दू में। इंग्लिश में इसको कहते हैं फर्मनेस ऑफ पर्पस, अपने मकसद की मजबूती, और इसको सिनोनिम रिजॉल्व। थियोलॉजी, इल्मुल इल्हात यानी कि
الہیات کا علم جو ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے، دین کیا ہے، ان کا آپس میں کیسے جوڑا جاتا ہے. دا اسٹڈی آف دا ریلیجیس فیتھ، یعنی کہ مذہب کا عقیدہ، اینڈ گاڈز ریلیشن ٹو دا ورلڈ، اور اللہ تعالیٰ کا کائنات کے ساتھ کیا تعلق ہے، اس چیز کو سمجھنے کو تھیولوجی کہتے ہیں. ڈیوینٹی اس کو کہتے ہیں. امبیوڈ کا مطلب ہوتا ہے سرشار، بھرا ہونا. فیلڈ اور انسپائرڈ. انفیوزڈ یعنی کہ اس کے اندر بھرا ہو. انکاؤنٹرڈ مقابلہ کرنا. ٹو فیس اور ڈیل وتھ یعنی کہ مقابلہ کرنا. فیسڈ. پرولیٹائزنگ تبلیغ کرنا. ٹو کنورٹ اور پریچ یعنی کہ نئے مذہب کی طرف لے کے آنا یا مذہب تبدیل کرنا. ٹو کنورٹ اور پریچ اس کا سینونیم ہے ایونگلائزنگ. دونوں ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں، پروزلیٹائزنگ اور ایونگلیٹائزنگ. اب ہم ان کو سینٹینس میں یوز کر لیتے ہیں. ڈٹرمینیشن، عزم. ہر ڈٹرمینیشن لیڈ ہر ٹو سکسیس. اس کا عزم اسے کامیابی کی طرف لے گیا. تھیولوجی، علم الہیات. تھیولوجی ہیلپس us understand the nature of God and the principles of religion. الہیات ہمیں خدا کی فطرت اور مذہب کے اصولوں کو سمجھنے میں مدد کرتا ہے. امبیوڈ سرشار ہونا، بھرا ہونا. دا اسپیچ واز امبیوڈ ود پیشن. تقریر جذبے سے لبریز تھی. نیکسٹ ورڈ ہے انکاؤنٹرڈ مقابلہ کرنا. دے انکاؤنٹرڈ مینی ڈیفیکلٹیز آن دیئر جرنی. انہیں اپنے سفر میں بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. پروزلیٹائزنگ تبلیغ کرنا. دا مشنریز ور پروزلیٹائزنگ ان دا ولیج. مشنری گاؤں میں مذہب تبدیل کر رہے تھے. اب ہم پیراگراف کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. جب ہم نے میننگ بھی سمجھ لیے ہیں، سینونیمز کا بھی پتہ چل گیا ہے. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، انکل واز سو مچ امپریسڈ. ان کے چچا واز سو مچ امپریسڈ بہت زیادہ متاثر ہوئے. ود ہز نیفیوز فرم ڈٹرمینیشن اپنے بھتیجے کے پر عزم ہونے پر. دیٹ ہی ریپلائڈ اور انہوں نے جواب دیا، یعنی کہ ابو طالب نے. سن آف مائی برادر میرے بھتیجے، میرے بھائی کے بیٹے. گو دا وے اس راستے پر چلو. نن ول ڈیئر ٹچ تھی کوئی بھی تمہیں ہاتھ نہیں لگا سکتا. آئی شیل نیور فورسیک تھی میں تمہیں نہیں اکیلا چھوڑوں گا، میں تمہارے ساتھ رہوں گا. پیراگراف 9 یہاں سے شروع ہوتا ہے. اینڈ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ڈڈ گو دا وے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ڈڈ انہوں نے کیا، گو دا وے اس راستے پر گئے. اللہ ہیڈ چوزن فار ہم جو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے منتخب کیا تھا. امبیوڈ سرشار تھے، بھرے ہوئے تھے، جذبے سے تھے. ود ڈیوائن اللہ تعالیٰ کی گائیڈنس ہدایت کے ساتھ. اینڈ فارم ریزولو اور ان کا بھرپور عقیدہ پر عزم ارادہ. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انکاؤنٹرڈ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مقابلہ کیا. آل دا چیلنجز تمام مشکلات کا. ود گریس عظمت کے ساتھ، شان و شوکت کے ساتھ. اینڈ ڈگنیٹی اور عزت کے ساتھ. ان نو ٹائم کسی بھی وقت یعنی کہ کوئی زیادہ وقت نہیں لگا. ہی ایلیویٹڈ اس نے اٹھایا، لے کے گیا. مین ٹو دا ہائیسٹ پاسبل لیول ایک انسان کو جتنا اوپر ممکن ہو سکتا ہے. ان بوتھ دونوں طرح سے، اسپرچل روحانی طور پر، اینڈ دا ورلڈی اور دنیاوی طور پر، ڈومینز دونوں طرح سے. ہی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم واز آلسو اے ڈرائیونگ فورس. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک متحرک فورس تھی، فورس بیہائنڈ دا عرب کنکویسٹ جو عربیوں کی فتوحات تھی. which had created جس نے پیدا کر دیا an everlasting impression جو نہ ختم ہونے والا ایک اثر on human history انسانیت کی تاریخ پر. no wonder حیرت کی بات نہیں. ہی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم is universally acknowledged یہ اس میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیاوی یعنی کہ پوری دنیا میں مانے جاتے ہیں ایز دا موسٹ انفلوئنشل فگر سب سے زیادہ اثر رکھنے والی شخصیت ان ہسٹری تاریخ میں. ان دا ورڈز آف مائیکل ایک تاریخ دان ہے مائیکل ہارٹ، اس کے الفاظ ہیں a great historian جو کہ ایک بڑا تاریخ دان ہے، بہت عظیم تاریخ دان ہے. دا 100 یعنی کہ اس نے 100 جو شخصیات ہیں رینکنگ جن میں رتبے یا ترتیب لگائی ہے آف دا موسٹ انفلوئنشل پرسن جس میں زیادہ پر اثر شخصیات کا ذکر ہے ان ہسٹری جو تاریخ میں گزری ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم however
تاہم حضور وسلم واز ریسپانسبل، وہ ذمہ دار تھے فار بوتھ، دونوں طرح سے، دا تھیولوجی، کہ کس طرح سے تھیولوجی آف اسلام کے جو مذہب ہے اس کی اللہ تعالیٰ کی جو الہیات ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا جو مذہب ہے وہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا تعلق اس دنیا کے ساتھ یا انسانوں کے ساتھ کیا ہے، وہ سارا سمجھایا، یعنی کہ دین الہیات بھی سکھایا آف اسلام، اسلام کا جو اس کا مقصد تھا، اینڈ اٹس مین، اور اس کا جو مین ہے یعنی کہ جو اس کا واضح ہے ایتھیکل اینڈ مورل پرنسپل، اور اس کے جو اخلاقی اصول ہیں، ان ایڈیشن، اور اس کے ساتھ ہی پلیڈ دا کی رول، انہوں نے ایک کلیدی رول ادا کیا ان پروسٹائزنگ دا نیو فیتھ، ایک نئے عقیدے پر آنے کے لیے، اینڈ ان اسٹیبلشنگ، اور قائم کرنے کے لیے، دا ریلیجیس پریکٹسز، جو مذہبی پریکٹسز ہیں، مشقیں ہیں، ان فیکٹ در حقیقت ایز دا ڈرائیونگ فورس، در حقیقت ایک متحرک فورس بیہائنڈ دا عرب کنکویسٹ، عرب لوگوں کی کامیابیوں کے پیچھے، ہی میں رینک ایز دا موسٹ انفلوئنشل پولیٹیکل لیڈر، اور اس طرح سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے با اثر ایک سیاسی رہنما کے طور پر مانا جا سکتا ہے آف آل ٹائم، ہر طرح سے، یعنی کہ پوری تاریخ میں. دا عرب کنکویسٹ، عرب فتوحات آف دا 7th century، جو 7ویں صدی کی ہیں، ہیو کنٹینیوڈ، وہ جاری رہیں، ٹو پلے این امپورٹنٹ رول، جس نے بڑا اہم رول ادا کیا ان ہیومن ہسٹری، انسانیت کی تاریخ میں، ڈاؤن ٹو دا پریزنٹ ڈے، یہاں تک کہ آج بھی ان کے اثرات نظر آتے ہیں. بمحاورہ ترجمہ دیکھتے ہیں. رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اپنے بھتیجے کے پختہ عزم سے اس قدر متاثر ہوئے کہ انہوں نے جواب دیا، میرے بھائی کے بیٹے، اپنے راستے پر چلتے رہو، کوئی تجھے ہاتھ لگانے کی جرات نہیں کرے گا، میں تجھے کبھی نہیں چھوڑوں گا. پیراگراف نمبر 9 یہاں سے ہوتا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین اس راستے پر چلے جو اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کے لیے منتخب کیا تھا، الہامی ہدایت اور پختہ عزم سے سرشار. رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام چیلنجوں کا شائستگی اور وقار کے ساتھ مقابلہ کیا. انہوں نے بہت جلد انسان کو روحانی اور دنیاوی دونوں میدانوں میں بلند ترین مقام تک پہنچا دیا. وہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم عرب فتوحات کے پیچھے ایک محرک قوت بھی بنے تھے، جنہوں نے انسانی تاریخ پر ایک ایورلاسٹنگ اثر چھوڑا ہے. حیرت کی بات نہیں کہ وہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم تاریخ کے سب سے زیادہ با اثر شخصیت کے طور پر عالمی سطح پر تسلیم کیے جاتے ہیں، جیسا کہ عظیم مورخ مائیکل ایچ ہارٹ نے کہا ہے، 100 تاریخ کے سب سے زیادہ با اثر افراد کی درجہ بندی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی الہیات اور اس کے بنیادی اخلاقی اصولوں کی ذمہ داری اٹھائی. اس کے علاوہ انہوں نے نئے عقیدے کی تبلیغ اور مذہبی رسومات کے قیام میں کلیدی کردار ادا کیا. وہ در حقیقت عرب فتوحات کے پیچھے محرک قوت کے طور پر وہ تمام وقت کے سب سے زیادہ با اثر سیاسی رہنما کے طور پر شمار ہوتے ہیں. 7ویں صدی کی عرب فتوحات نے انسانی تاریخ میں اہم کردار ادا کیا جو آج تک جاری ہے. امپورٹنٹ کوشچنز اور ان کے آنسر. واٹ واز ابو طالب ریسپانس ٹو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ ابو طالب کا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا جواب تھا؟ گو دا وے none will dare touch thee. Question number 2, what did رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم do؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ followed the path chosen by Allah. اس راستے پر چلتے رہے جو اللہ نے چنا تھا. how did رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم face challenge؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مشکلات کا سامنا کیسے کیا؟ with grace and dignity. Question number 4 ہے what did رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم elevate mankind to؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت کو کہاں پر لے کے گئے؟ highest spiritual and worldly level. روحانی اور دنیاوی اعلیٰ ترین سطح پر. Question number 5 who called رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم the most influential؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ پر اثر کس نے کہا؟ مائیکل ایچ ہارٹ، a historian، ایک تاریخ دان جس کا نام مائیکل ایچ ہارٹ ہے. آج کا سیشن یہاں پہ کنکلوڈ ہوتا ہے، اور آپ ہمارا کمپلیٹ کورس ہارورڈ اکیڈمی کی ویب سائٹ پہ انرول کر سکتے ہیں، جوائن کر سکتے ہیں، اور گھر بیٹھے مکمل تیاری کر سکتے ہیں. خدا حافظ.